अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मियां अकील अफजल और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। वफाकी हुकूमत आईनी अदालत से पीछे हट गई। लाहौर में होने वाले पंजाब कॉलेज के वाक़यात की कुछ मज़ीद तफसीलात। मुजवज़ा मसवदा जिस पर इत्तफ़ाक़ किया गया है उसकी तफसीलात क्या हैं, वो आपके साथ शेयर करेंगे और इसमें पसे पर्दा जो एक सरप्राइज़ है वो क्या हो सकता है, इस पर भी बात की जाएगी। तो नाज़रीन, आज का ये व्लॉग इंतहाई अहम है, इस व्लॉग को पूरा लाजमी सुनिएगा। लेकिन इससे पहले कि मैं अपने आज के व्लॉग का बाकायदा आगाज़ करूँ, मेरी आपसे दरख्वास्त है फौरी तौर पर यूट्यूब पर जाएँ, चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन का बटन प्रेस कर दें ताकि मेरी जानिब से बनाई जाने वाली तमाम वीडियोस आप तक फौरी पहुंच सकें। नाज़रीन, अब आगाज़ करते हैं आज की इस व्लॉग का। सबसे पहले इस बात से कि जो लाहौर में बच्ची जिसका कहा जा रहा है कि उसके साथ रेप हुआ है और उसके बाद एक प्रोटेस्ट का सिलसिला पूरे पंजाब में फैल गया है, उस प्रोटेस्ट पर कुछ मेरे सवालात हैं। उस बच्ची के वाक़े पर कुछ सवालात हैं जिनका जवाब कहीं से नहीं मिल रहा। मसलन हम सरकारी वर्जन को छोड़ देते हैं, हम मरियम नवाज के वर्जन को छोड़ देते हैं, हम पुलिस के वर्जन को छोड़ देते हैं। सवालात ये उठते हैं कि वो बच्ची कहाँ है जिसके साथ रेप हुआ, उस बच्ची के वालिदैन कहाँ हैं जिसके साथ बच्ची के साथ ये मुबैना रेप किया गया, उस बच्ची का कोई रिश्तेदार, कोई अजीज क्यों सामने नहीं आ रहा। चलें, अगर मान लिया जो प्रोपेगेंडा किया जा रहा है कि सोशल मीडिया पर कि जनाब ये सब कुछ झूठ हुआ है, बच्ची को दबा दिया गया है, बच्ची को डर से जो है छुपा दिया गया है, तो फिर यही बता दें कि उस बच्ची के हवाले से कि उस बच्ची का की कोई क्लास फेलो जो सड़क पर निकलकर एहतजाज तो कर रही हैं, लेकिन किसी उस बच्ची की क्लास फेलो कोई क्यों सामने नहीं आ रही। कोई बच्ची के साथ बैठती होगी, कोई बच्ची की दोस्त होगी, कोई बच्ची कहीं पर खेलती होगी, बच्ची किसी गाड़ी में आती जाती होगी, कोई शख्स तो सामने आए जो कहे कि हाँ मैं डायरेक्ट हूँ था उस बच्ची के साथ। वो जिस इज़ा नाम की बच्ची का बता रहे हैं वो हॉस्पिटलाइज्ड है और वो 10 अक्टूबर का वाकया ये बताया जा रहा है और उसके हवाले से कह रहे हैं कि वो तो 2 अक्टूबर से हॉस्पिटल में है। तो आखिरकार वो बच्ची कहाँ गई? नाज़रीन, ये वो सवालात हैं जो सिर्फ अक्ल और शऊर वालों के लिए है, लेकिन हमारे यहाँ एक ऐसा तबका पैदा हो गया है जो हकीकत को जानने को, हकीकत को मानने को तैयार ही नहीं है। उसकी सारी की सारी नफरतें सियासी बुनियादों पर हुकूमत के खिलाफ हैं और वो इस प्रोपेगेंडे में शामिल हैं। अजीब बात है, ये चीज़ समझ से बाहर है कि ये क्यों ये खेल खेला जा रहा है। बहरहाल ये वो सवालात थे जो मेरे ज़हन में थे, तो मैंने सोचा कि अपने नाज़रीन के साथ भी शेयर करूं। दूसरी नाज़रीन, आईनी तरमीम के हवाले से बहुत सारी बातें हो रही थी। आज ये खबरें चली कि आईनी तरमीम के मामले पर हुकूमत ने और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने, नून लीग ने, पीपल्स पार्टी ने मौलाना की तरामीम पर इत्तफाक कर लिया है। अब वो मौलाना की तरामीम क्या है, ज़रा उस पर भी बात कर लेते हैं जो खबरें ज़राए से सामने आ रही हैं। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के मुकाबले में कोई आईनी अदालत नहीं बनाई जाएगी, बल्कि आईनी बेंच तश्कील दिया जाएगा। सूबों में कोई आईनी बेंच नहीं बनाया जाएगा। पहले कहा जा रहा था ना कि सूबों में भी आईनी अदालतें होंगी। जुडिशल कमीशन फैसला करेगा कि आईनी अदालत में कौन से जजेस जाएंगे। फिर ये भी साथ है कि जुडिशल कमीशन जो आईनी अदालत में जजेस जाएंगे, उनकी आईनी बेंच में जो जजेस जाएंगे उनकी मियाद मुकर्रर की जाएगी और चीफ जस्टिस पाकिस्तान को ये इख्तियार नहीं होगा जो इस बेंच के अराकीन को तब्दील कर सकें या उनको उनके हवाले से कोई भी कार्रवाई कर सकें। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान सुप्रीम कोर्ट के 3 सीनियर तरीन जजेस से बनेगा। 19वीं आईनी तरमीम मुकम्मल ख़त्म कर दी जाएगी, यानी जजेस की तकर्री का जो तरीक़ाकार है
اس میں ایک مرتبہ پھر پارلیمان کے کردار کو بڑھایا جائے گا۔ 63A میں بھی ترمیم کا فیصلہ کیا گیا ہے اور کہا جا رہا ہے کہ 63A کے نتیجے میں جو نااہلی ہوتی ہے وہ اس کو ختم کیا جائے گا، یا ڈی سیٹ کو ختم کیا جائے گا، نااہلی نہیں ہوگی۔ اب ناظرین ایک لمحے کے لیے اگر ہم یہ مان لیں کہ جناب یہ آئینی بینچ بننے جا رہا ہے، تو پھر جو مقاصد تھے حکومت کے یا جو باتیں کی جا رہی تھیں کہ آئینی عدالت اس لیے بنائی جا رہی ہے تاکہ آئینی مقدمات کو سننے والے ججز الگ ہو جائیں اور عوام کے مقدمات سننے والے ججز الگ ہوں، اور جب آئینی مسئلے عدالتوں میں جائیں تو عوامی مقدمات پر اس کا کوئی اثر انداز نہ ہو۔ لیکن اگر یہ آئینی بینچ بنایا جاتا ہے تو پھر اس میں اگر 5، 7 یا 9 ججز ادھر بٹھا دیے جاتے ہیں تو پھر پیچھے سپریم کورٹ کے 17 ججز میں سے 10 ججز جو ہے وہ رہ جائیں گے۔ تو یہ 10 ججز کیا وہ مقصد حاصل کر سکتے ہیں؟ عام آدمی کو انصاف دلانے کا؟ نہیں کر سکے۔ آئینی بینچ بنا کر کیا وہ مقصد حاصل کیا جا سکتا ہے کہ ایک خود مختار بینچ جو ہے وہ بنا دیا جائے؟ یہ پاسبل نہیں ہوگا۔ تو اس ساری ایکسرسائز کا فائدہ کیا ہوگا؟ لہٰذا میری رائے میں، جو میری اپنی رائے ہے اور جو مجھے کچھ معلومات بھی ملی ہیں، ان سے یہ چیز سامنے آ رہی ہے کہ شاید ابھی مزید ڈیولپمنٹ ہوگی۔ ممکنہ طور پر آئینی عدالت میں آئینی بینچ جو ہے وہ شاید وہ والا کام ہوگا کہ سجی دکھا کر کھبی ماریں گے، اور کہا یہ جا رہا ہے کہ کل آئینی ترمیم آ سکتی ہے۔ اگر کل آئینی ترمیم آ جاتی ہے تو پھر ہم دیکھیں گے کہ اس کے اندر جو چیزیں ہوں گی وہ اس سے بالکل مختلف ہوں گی، کیونکہ یہ جو شکیں سامنے آئی ہیں، یہ جو مجوزہ آئینی ترمیم کا مسودہ سامنے آیا ہے، اس سے کوئی بھی ضرورت وفاقی حکومت کی یا کوئی بھی فائدہ وہ حاصل نہیں کیا جا سکے گا جو کرنا چاہ رہے ہیں۔ اگر یہی ترمیم رہی تو پھر ممکنہ طور پر 6 ماہ بعد، 8 ماہ بعد، سال بعد حکومت کو دوبارہ نئی ترمیم لانی پڑے گی، کیونکہ اس کے فائدے نہیں، اس کے نقصانات ہو جائیں گے۔ اب مولانا کے حوالے سے یہ کہا جا رہا ہے کہ مولانا آج پاکستان تحریک انصاف کو اس پر اعتماد میں لیں گے۔ تو ایک چیز یہ بھی ہے جو سامنے آ رہی ہے کہ اگر واقعی اس پر اتفاق کر لیا گیا ہے تو پھر ممکنہ طور پر یہ بھی ہو سکتا ہے کہ مولانا کو ایک موقع دیا گیا کہ وہ جائیں اور پاکستان تحریک انصاف کو ساتھ ملا لیں اور کل واپس آ کر ہمیں اپنی آراء سے آگاہ کر دیں۔ اور میری رائے میں جو میری معلومات ہے کہ پاکستان تحریک انصاف اس وقت کسی بھی صورت میں حکومت یا آئینی ترمیم پر کے حق میں نہیں ہوگی، ٹائم گین کرے گی اور وقت ضائع کرے گی، اور یقینی طور پر کل مولانا اس ترمیم پر پاکستان تحریک انصاف کو ساتھ لے کر نہیں چل سکیں گے، جس کے باعث بھی کل مولانا کو دوبارہ حکومت کی جو ترامیم تھی اس پر جانا پڑے گا۔ ہاں البتہ ایک چیز ضرور ہے، فوجی عدالتوں میں مقدمات کے حوالے سے یا دیگر جو آئینی ترامیم تھیں بنیادی حقوق کے حوالے سے، ممکنہ طور کے اوپر یہ چیز ہو سکتی ہے کہ وہ ترامیم بالکل اس سے حکومت پیچھے ہٹ جائے، کیونکہ وہ ترامیم ایسی ہیں جن کو ڈیفینڈ کرنا بہت مشکل ہو جائے گا۔ دیکھتے ہیں ناظرین اب مزید پیش رفت کیا ہوتی ہے۔ یہ حکومت کی جانب سے جو بات پیچھے ہٹنے کی گئی ہے، میری رائے میں یا میری معلومات کے مطابق وہ صرف اور صرف وقتی طور پر ہے، ممکنہ طور پر ہے۔ جب تک یہ آئینی مسودہ عدالتوں پارلیمان میں پیش نہیں ہو جاتا تب تک حتمی طور پر کچھ بھی نہیں کہا جا سکتا۔ تو ناظرین یہ تھا آج کا ویلاگ کیسا لگا مجھے اپنے کمنٹس میں ضرور بتائیے گا۔ چینل کو لائک، سبسکرائب اور شیئر کرنا بالکل مت بھولیے گا۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔